अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स एंड मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप? ठीक हैं? आई होप कि आप सब खैरियत से हैं। आज इस वीडियो के अंदर मैं जो एक ऑन गोइंग एक पॉलिटिकल टर्मोइल है पाकिस्तान के अंदर, एक जो इन्फ्लेशन है या एक जो ओवरऑल बिगाड़ चल रहा है, जिसके नतीजे के अंदर आम आदमी जो है वो इंतहाई परेशान कुन है और फ़िक्रमंद है अपने फ्यूचर के हवाले से। इस पर बात करने जा रहा हूँ और ये फ़िक्र जो है वो ये एक इंतहाई नॉर्मल सा अमल है, जो कि मैं समझता हूँ कि हर इंसान को होनी चाहिए। अच्छा दोस्तों, मैं इसको बिल्कुल भी पॉलिटिकल पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं देखने जा रहा। इसको मैं एक एजुकेशनल पॉइंट ऑफ व्यू से इसको मैं जो है वो इसके ऊपर बात करने जा रहा हूँ। देखें, लाइफ इटसेल्फ जो है, इसके अंदर अप्स एंड डाउन्स जो हैं वो इनएविटेबल हैं, नागुज़ीर हैं। चाहे आप इनफरादी हैसियत के अंदर इसको देखें या मजमूई तौर पर देखें, एक फ़र्द के तौर पर, एक ख़ानदान के तौर पर, एक मुल्क के तौर पर, हर कौम, हर मुल्क, हर कुंबा जो है वो उतार चढ़ाव का सामना उसे करना पड़ता है। कभी अच्छे दिन होते हैं तो कभी बुरे दिन होते हैं। तो इस तरह की सिचुएशन के अंदर जो चीज़ अहम होती है वो ये होती है कि हम एडवर्सिटी को किस तरीके से डील करते हैं, हम बदहाली को किस तरीके से जो है वो डील करते हैं। तो यहाँ पर ख़ास तौर पे जो रिस्पॉन्सिबल मेंबर्स हैं, जो अपनी फैमिलीज़ को हेड कर रहे हैं, अपने फैमिलीज़ को जो है वो फीड कर रहे हैं और जिनके लिए जो है वो ख़ास तौर पे ये मसाइल जिनको असरअंदाज कर रहे हैं, उनके लिए कि हमने इस चीज़ को दो तरह से देखना होता है। कुछ मसाइल जो हैं वो उनका ताल्लुक़ हमारी अपनी ज़ात से होता है, वो हमारी अपनी वजह से होते हैं, हमारी कुछ मिस्टेक से, बुरे डिसीजन से, हमारे कुछ डिसिप्लिन के इश्यूज़ की वजह से, हमारे काम मेहनत ना करने की वजह से, हमारी कुछ गलत फ़ैसलों की वजह से, वग़ैरह वग़ैरह। कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो कि कुछ मसाइल ऐसे होते हैं जो बैरूनी अवामिल की वजह से होते हैं, उनके ऊपर हमारा कंट्रोल नहीं होता है। तो अभी जो मौजूदा एक खस्ता हाली चल रही है, ज़्यादातर लोगों की मुश्किलात जो हैं वो बैरूनी अवामिल की वजह से हैं। अगर आप देखें तो जो महंगाई है, चाहे वो ऑयल की कीमतें हैं, चाहे वो चीनी की कीमतें हैं या बाकी ओवरऑल जो इन्फ्लेशन है, ये बैरूनी अवामिल हैं और इनके ऊपर हमारा बस नहीं है। एक फ़र्द के तौर पर या इवन एक ग्रुप के तौर पर भी ये वो चीज़ें हैं जो हमारे कंट्रोल में नहीं हैं। हमारा कंप्लेन करना, रोना धोना, एक अखलाकी तौर पर तो हम आवाज़ उठा सकते हैं, लेकिन हमारी आवाज़ शायद इतनी रिज़ल्टफुल भी साबित नहीं होती है और कुछ बदल भी नहीं पाती है। तो यहाँ पर मैं ये इस बात के ऊपर जो है वो ज़ोर दूँगा कि हम उन चीज़ों के ऊपर ज़ोर दे सकते हैं, उन चीज़ों के ऊपर ज़्यादा तवज्जो कर सकते हैं जो हमारे कंट्रोल में हैं। उन चीज़ों के ऊपर हम बिल्कुल भी हमें ज़ोर नहीं देना चाहिए या टाइम वेस्ट नहीं करना चाहिए जो हमारे कंट्रोल के अंदर नहीं है। तो यहाँ पर 2 इम्पोर्टेंट ऑप्शंस हमारे पास आएँगे, या तो हम अपने एक्सपेंसेस कम करें या हम अपनी इनकम बढ़ाएँ। तो पाकिस्तान के अंदर टू बी वेरी वेरी ऑनेस्ट, दोनों चीज़ें जो हैं इस वक़्त जो है वो मुश्किल हो रही हैं। जितनी भी आप कफ़ायतशारी या अक्लमंदी से अपनी फ़ाइनेंशियल मैनेजमेंट कर लें, तो एक जो बड़ी एक गैर मामूली एक दौर से पाकिस्तान गुज़र रहा है। इन्फ्लेशन रेट जो है वो 40% से ऊपर जा चुका है। तो इस हवाले से जो है वो मैं समझता हूँ कि कुछ कुछ बड़े डिसीजंस या कुछ बड़े फ़ैसले या कुछ बड़ी तब्दीलियाँ जो है वो हमने अपनी ज़ात के अंदर करनी हैं, जिससे ये हम अपने मसाइल को जो है वो कम कर सकते हैं। तो मौजूदा दौर के अंदर मैं उन पॉसिबिलिटीज़ की भी बात करूँगा जो कि हमारे लिए हेल्पफुल हो सकती हैं। पाकिस्तान के अंदर मैं समझता हूँ कि 3 ऑप्शंस मुझे जो सामने नज़र आ रहे हैं, जिनके अंदर पोटेंशियल है, ये जो हमें फाइनेंशियली जो है वो हेल्प आउट कर सकते हैं।
یا وہ شعبے جو پاکستان کے اندر ابھی بھی جن کے اندر پوٹینشیل ہے یا وہ ہمیں فائنینشلی سپورٹ کر سکتے ہیں. نمبر ون، ای کامرس. ای کامرس ایک ایسا پلیٹ فارم ہے، ایک ایسا پوٹینشیل آپشن ہے جو کہ ایمرجنگ ہے اور دن بدن جو ہے وہ گرو کر رہا ہے. گلوبل مارکیٹ جو ہے وہ ہمارے سامنے پڑی ہوئی ہے، تو یہ ایک بڑی فرٹائل ایک آپشن ہے جس کو آپ ہم کر کے ایڈیشنل جو ہے وہ ہم انکم جو ہے وہ اپنے لیے جو ہے وہ ارن کر سکتے ہیں، اور وہ ہمیں الٹیمیٹلی جو ہے وہ ہیلپ آؤٹ کر سکتی ہے. میں اس کی ایک پوری کمپلیٹ اس کا جو آپشنز ہیں وہ تو ایک ڈیبیٹ لمبی ہو جاتی ہے، لیکن یہاں پر میں اس کی اہمیت کے اوپر زور ضرور دینا چاہوں گا کہ تمام انڈیویجولز، وہ بچے چاہے وہ اسٹوڈنٹس ہیں یا وہ پروفیشنلز جو اپنی جاب کر رہے ہیں، ان کے پاس لیپ ٹاپ اور انٹرنیٹ جو ہے وہ ہر وقت موجود ہوتا ہے، تو اس چیز کو لرن کرنا چاہیے، اس چیز کو سٹارٹ کرنا چاہیے اور اپنے برانڈ بلڈنگ کے لیے جو ہے وہ جانا چاہیے. ڈیفینیٹلی ٹائم تو ہر چیز کے اندر لگتا ہے، آپ کو محنت کرنی پڑے گی، اس کو بہتر طریقے سے لرن کرنا پڑے گا، پلان کرنا پڑے گا. اس کے لیے آگے جو اسٹریٹجیز آپ کو چاہیے ہوں گی وہ آپ کو بہت اچھے طریقے سے پھر ایگزیکیوٹ کرنے پڑیں گی، تب آپ اس میں کامیاب. اچھا، دوسرا شعبہ بھی اس وقت پاکستان کے اندر جو ہے وہ ایگریکلچر کا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے اندر آج کے اس ٹائم کے اندر جو ہے وہ اگر کوئی شعبہ ایسا ہے جو الائیو ہے، جو پروفٹیبل ہے، تو ایگریکلچر ہے. کیونکہ جو پروڈکشن ایگریکلچر سے آ رہی ہے اس کی قیمتیں باقی قیمتوں کی طرح یا شاید ان سے بھی زیادہ جو ہے وہ قیمتیں بڑھ چکی ہیں، جو کہ کاشتکار کے لیے فائدہ مند چیز ہے. اخراجات میں بھی اضافہ ہوا ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اخراجات کے ساتھ ساتھ جو قیمتیں، چاہے وہ گندم ہو، چاہے وہ چاول ہو یا اسی طرح کی دوسری اجناس ہو، اچھی انکم جو ہے وہ دے رہی ہیں. لاسٹلی پھر یہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک ایسا آپشن ہے، یہ ایک ایسا ڈیسیژن ہے جو کہ آسان نہیں ہوتا، اور یہ وہ ڈیسیژن ہے کہ آپ اس میں پاکستان سے باہر کسی کنٹری میں جا کر موو کریں، وہاں پہ کام سٹارٹ کریں یا بزنس سٹارٹ کریں، اور آپ فورن کرنسی کو جو ہے وہ پاکستان لے کر آئیں، اور اپنے اخراجات جو ہیں وہ فورن کرنسی سے ہی آپ یہاں پہ میٹ کر سکتے ہیں. کیونکہ جو کرنسی جو ڈیپریسیشن ہوئی ہے پاکستان کی، اور جتنا بڑا گیپ اتنے تھوڑے سے وقت کے اندر ہوا ہے، اس کو یہاں سے ارن کر کے میٹ اپ کرنا جو ہے وہ بہت مشکل ہے. تو یہ وہ 3 پاسبلٹیز ہیں جو میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں پریکٹیکلی ان کے اوپر کام کر کے جو ہے وہ اپنی فائنینشیل جو ہیلتھ ہے اس کو بہتر بنا سکتے ہیں. لاسٹ پہ میں یہی بات کہوں گا کہ بیڈ پیچز میں گھبرانا نہیں چاہیے. یہ پیچز ایسے ہوتے ہیں سم ٹائم جو ہماری لائف کا ایک ٹرننگ پوائنٹ جو ہے وہ ثابت ہوتے ہیں. اینڈ لائف کو ایسے سمجھنا کہ یہ سموتھ ہوگی، ہمیشہ آپ کو اچھا ملے گا، یہ میں سمجھتا ہوں کہ عقل مندی والی بات نہیں ہے. ہمیں اس لیے پریپیئر رہنا چاہیے کہ کچھ بہت اچھے دن بھی آتے ہیں لائف کے اندر، اور ایسے دن بھی آتے ہیں جہاں پر ہمیں مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے. تو وی ہیو ٹو بی بریو، وی ہیو ٹو بی ویری ریزیلینٹ، ویری ڈٹرمنٹ، اینڈ وی ہیو ٹو بلیو آور سیلف کہ کم واٹ مے we will fight out all the odds, and together we will change the course of our life and our economic situations, and inshallah we will succeed in our objective and goals ultimately. I'm wishing everyone good luck and prosperity. Thank you very much.